अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान में भला अदालती निज़ाम कैसे चलता है? पाकिस्तान में अदालती निज़ाम इंसाफ से ज़्यादा बैलेंस करने पर लगा होता है। मैं आपको काफ़ी दिनों से बता रहा था कि मुस्लिम लीग नून ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू करना है, जहां पे नवाज़ शरीफ के लिए हिफाजती ज़मानत हासिल की जाएगी। और टेक्निकली होगा क्या? टेक्निकली जहाज़ इस्लामाबाद में लैंड करेगा और कहेगा हमने तो वहां से ज़मानत ली हुई है। अब इसका मतलब ये है कि चूँकि नवाज़ शरीफ के हक़ में फ़ैसला आना है, नवाज़ शरीफ को हिफाजती ज़मानत दी जानी है। और ये क्यों होनी है? ये कोई कानून या इंसाफ नहीं है। पाकिस्तान में इससे पहले भी किसी सज़ा याफ्ता शख्स को जेल से निकाल के बाहर भेजने की भी पहली बार मिसाल कायम की गई। इस बार भी किसी शख्स को जो सज़ा याफ्ता है, जो मफरूर है, इश्तिहारी है, जो जेल में है, उसको पहली बार हिफाजती ज़मानत दी जाएगी कि जनाब जलसे से भी खिताब करें, कुछ वक्त घर में भी गुजारें और उसके बाद आप जेल में चंद रोज़ के लिए तशरीफ़ लाएं और उसके बाद हम आपको वहाँ से भी बाहर निकाल देंगे। अब एक तरफ ये वाला मामला है, जबकि दूसरी तरफ इमरान खान का मामला है। इमरान खान ने इस चीज़ को चैलेंज कर रखा था कि उनका जेल में ट्रायल कैसे हो सकता है। अब आप जानते हैं कि जस्टिस आमिर फ़ारूक की अदालत में केस लगता है, समाअत होती है, फ़ैसला महफूज होता है, मगर वो फ़ैसला करके फ़ैसला देना भूल जाते हैं। यानी वो इस्तदा जो आपने की होती है, उस इस्तदा पर काम हो रहा होता है, लेकिन जस्टिस आमिर फ़ारूक की अदालत फ़ैसला महफूज करके अपने पास रख लेती है। अब 12 सितंबर को एक फ़ैसला महफूज हुआ, आज 15 अक्टूबर है। पिछले महीने की 12 तारीख को जस्टिस आमिर फ़ारूक ने एक समाअत पर फ़ैसला महफूज किया और इमरान खान के साइफ़र वाले मामले की समाअत जेल में होगी या अदालत के अंदर होगी, ये वाला मामला था। अब अदालत ने और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो वज़ारत कानून का उस वक़्त का नोटिफिकेशन था वो चैलेंज किया और उसके बाद आखिरी समाअत भी जेल के अंदर हो चुकी है। अब चूँकि 17 तारीख को साइफ़र वाले जज ने कह रखा है कि वो इमरान खान पर फ़र्द जुर्म आयद करेंगे, यानी जो इमरान खान की इस्तेदाद थी वो इस्तेदाद छोड़ के वहाँ पर कई समातें हो चुकी हैं, फ़र्द जुर्म आयद होने को आ चली है। लेकिन जस्टिस आमिर फ़ारूक की अदालत का फ़ैसला महफूज ही पड़ा रहा। 1 महीने से ज़ायद वक्त गुजर चुका है। अब चूँकि नवाज़ शरीफ वाला मामला होना है, तो कल जस्टिस आमिर फ़ारूक इमरान खान के इस 12 सितंबर को जो किए गए महफूज फ़ैसले को वो अब सुनाएंगे। अब सवाल ये है कि अचानक ये क्या हो गया है? अचानक ये हुआ है, अब पहले इमरान खान का 1 महीने से ये महफूज फ़ैसला करके आमिर फ़ारूक इस पर अंडे देने बैठे रहे थे। अब सवाल ये है कि क्या नवाज़ शरीफ के फ़ैसले को भी जस्टिस आमिर फ़ारूक इसी तरह महफूज रख के उस पर बैठ जाएंगे, या जस्टिस आमिर फ़ारूक फ़ौरन सुनेंगे, फ़ौरन फ़ैसला दिया जाएगा, या 1-2 दिन के अंदर अंदर ये मामला तय किया जाएगा? तो ये हमारे मुल्क के जजेस और हमारे मुल्क का निज़ाम इंसाफ है। अब कल इमरान खान के हवाले से कोर्ट क्या फ़ैसला करेगी? कोर्ट रिपोर्टर्स के मुताबिक जस्टिस आमिर फ़ारूक की अदालत से एक होम्योपैथिक किस्म का फ़ैसला मुतवक्के है। आप पहले जस्टिस आमिर फ़ारूक की अदालत का कोई एक फ़ैसला निकालिए जो क्लैरिटी के साथ हो, जो इबहाम दूर करता हो, ख़ास तौर पर इमरान खान से मुतालिक सवाल ही पैदा नहीं होता। अब जस्टिस आमिर फ़ारूक नवाज़ शरीफ से पहले इमरान खान का फ़ैसला सुनाना चाहते हैं, फिर नवाज़ शरीफ की बारी है, तो ये फ़ैसला एक ग्राउंड होगा नवाज़ शरीफ का फ़ैसला जल्दी सुनाने के लिए। दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा को जो है वो गुगली करा रही है। आप जानते हैं कि नवाज़ शरीफ के बाहर जाने और नवाज़ शरीफ की वापसी में हमारी अदालतों का सबसे अहम किरदार था, जिसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। वो कहते हैं कि हमें अदालत ने इजाज़त दी है, अब हमें अदालत ही हिफाजती ज़मानत देगी। अब पीपल्स पार्टी का ये कहना है कि अगर नवाज़ शरीफ सीधा जहाज़ से उतर कर अपने घर जाएगा तो इससे फसाद पैदा होगा। अदलिया का फ़ैसला सीधा घर जाने की इजाज़त नहीं देगा। फसाद से बचने के लिए नून लीग को सोचना पड़ेगा। वो जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा को कह रहे हैं कि काजी फ़ायज़ ईसा साहब, वो जो आप आइन और कानून की अमलदारी की बात करते हैं, एक शख्स जो सज़ा याफ्ता है, मफरूर है, इश्तिहारी है, आप उसको जेल भेजने की बजाय, आपसे मुराद आपका अदल और का जो निज़ाम है, अब अगर उसको घर भेजा जाएगा तो ये फसाद है। पीपल्स पार्टी कह रही है कि ये काम ना करें। अब पीपल्स पार्टी का क्या मसला है? रात को मोहम्मद मालिक यही बता रहे थे कि नवाज़ शरीफ को ज़ाहिर है कुछ गारंटीज़ दी गई हैं तो ही नवाज़ शरीफ वापस आ रहे हैं। और उसके बाद जहां तक नवाज़ शरीफ और पीपल्स पार्टी की बात है,
پیپلز پارٹی کے ساتھ اس ملک کے سب سے طاقتور اور سب سے عقل مند حلقوں نے گیم ڈالی ہے، ہاتھ کر دیا ہے۔ پیپلز پارٹی کو عمران خان کے خلاف بھرپور استعمال کیا گیا۔ پیپلز پارٹی کو یقین دلایا گیا کہ آپ کو یہ بھی فیور ملے گی، آپ کو وہ بھی فیور ملے گی، لیکن جب فیور دینے کی باری آئی تو تمام تر سہولتیں اور فوائد جو ہیں وہ نواز شریف کی جھولی میں ڈال دیے گئے، اور پیپلز پارٹی اب ہمیں چیخیں مارتی دکھائی دے رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کے پاس کیا پلان ہے۔ ایک تو حنیف عباسی راولپنڈی میں بتا رہے تھے کہ ہم نے 53 بسوں کا ایڈوانس دے دیا ہے، تمام لوگ بسوں میں جائیں گے، ہر بس میں ایک انچارج ہوگا، VIP بسیں ہوں گی۔ اب پلان یہ ہے نواز شریف کی واپسی کا۔ دوسری جانب مسلم لیگ نون لاہور نے گریٹر اقبال پارک جو مینار پاکستان کے ساتھ ہی ہے، اس کے حوالے سے کل بتایا ہے کہ 50,000 سے زائد گاڑیوں کی پارکنگ کے لیے جو پارکنگ سائٹس ہیں وہ دستیاب ہوں گی، اور لاہور کے تمام سابق ارکان قومی اسمبلی، صوبائی اسمبلی اور ٹکٹ ہولڈرز سمیت ضلعی اور ڈویژنل صدور اور جنرل سیکرٹریز کو گائیڈ لائن دے دی گئی ہے، اور جلسہ گاہ آنے والے کارکنوں کو 4 مختلف پارکنگ ایریاز فراہم کیے جائیں گے، اور بتایا گیا ہے کہ وہاں پہ جو والنٹیئرز ہوں گے اور 30 کوآرڈینیٹر مقرر کیے گئے ہیں جو لاہور سمیت پنجاب بھر کے مختلف شہروں سے آنے والے قافلوں کو اس بارے میں باقاعدہ طور پر بریفنگ دیں گے، اور ان کے مطابق 10 لاکھ سے زائد لوگ آئیں گے۔ اگر 10 لاکھ سے زائد لوگوں نے آنا ہے تو پھر 50,000 اگر آپ گاڑیوں کا انتظام کر رہے ہیں تو اس کا مطلب تو بہت واضح ہے کہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ کتنے لوگوں نے آنا ہے۔ اور پہلے آپ 10 لاکھ کی باتیں کر رہے تھے، 10 لاکھ سے ان کا مطلب تھا کہ مسلم لیگ نون اب جو ہے وہ 5 لاکھ پہ آ گئی ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ ساری صورتحال صرف باتوں اور زبانی جمع خرچ کی حد تک ہے، لیکن ایکچوئل گراؤنڈ پر یہ سچویشن نہیں ہے۔ دوسری جانب مسلم لیگ نون کی لیگل ٹیم نے اپنی قانونی رائے سے نواز شریف کو آگاہ کر دیا ہے۔ اعظم نذیر تارڑ اور دیگر لوگوں کا کہنا ہے کہ جو سپریم کورٹ کا پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ پر فیصلہ آیا ہے اس سے نواز شریف کو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ ان کے مطابق چونکہ الیکشن ایکٹ میں ہم ترمیم کر چکے ہیں اور نواز شریف کی نااہلی 2022 میں ختم ہو چکی ہے، 5 سال ہو چکے ہیں، تو اس حوالے سے آپ کو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ چلیں، اگر آئندہ سپریم کورٹ کے فیصلے ایک نارمل ایکٹ سے تبدیل ہونے ہیں تو پھر کیا بات ہے۔ آج نون لیگ یہ سب کچھ کر رہی ہے، کل کو عمران خان صاحب آئیں گے وہ کریں گے، پرسوں پیپلز پارٹی آئے گی وہ بھی عدالتی فیصلوں کے ساتھ یہی کرے گی۔ اب عدالت کو اگر لگتا ہے کہ ان کے فیصلے ایک سمپل میجورٹی ایکٹ سے تبدیل ہو سکتے ہیں تو ٹھیک ہے، یہ سب کچھ کریں۔ ویسے بھی نظام انصاف کے کیا کہنے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے دور میں گرفتاریوں کا پیٹرن آپ ذرا چیک کریں۔ گرفتار کرو، اس کے بعد ان کی گرفتاری ہی نہ ڈالو، پھر ان سے پریس کانفرنسز کرواؤ، پروگرام کرواؤ، اور تو اور جو اساتذہ ہیں جیسے ڈاکٹر طارق کلیم صاحب ہیں ان پر 3 MPO لگا دیا گیا ہے۔ تو اب اس معاشرے میں اساتذہ بھی نقص امن کی وجہ بن چکے ہیں۔ اب اگر آپ اساتذہ کو حوالات میں بند کرنا چاہتے ہیں اور ان سزا یافتہ مفروروں اور اشتہاریوں کو پروٹوکول دینا چاہتے ہیں تو پھر آپ نے انڈیا کا یا دیگر ممالک کا مقابلہ کر لیا، جہاں پہ آپ کے استاد جو آپ کو سکھا کر اس مقام تک پہنچاتے ہیں ان کی کوئی عزت نہیں ہے، وہاں پہ کسی دوسرے کی کیا عزت ہوگی۔ اس ملک کے اندر واقعی ان چوروں اور لٹیروں کا آنا بنتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔